बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 26 जुलाई 2024 बरोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरमा बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरें और बदलते हुए कानून पर नजर रखने के लिए टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एयर एम्बुलेंस के जरिए तुर्की से मरीज़ा की सऊदी अरब मुंतकली। सऊदी वज़ारत दिफ़ा में अमूर सेहत की कमेटी ने एयर एम्बुलेंस के जरिए तुर्की से बीमार सऊदी खातून को वतन मुंतकिल कर दिया। खातून को तुर्की के शहर तराबजून से मुंतकिल किया गया। अखबार 24 के मुताबिक तुर्की में मौजूद सऊदी सफारत खाने को बीमार खातून की वतन मुंतकली की दरख्वास्त मौसूल हुई, जिस पर सफारती एहलकार खातून तक पहुँचने और उन्हें वतन मुंतकिल करने के लिए डॉक्यूमेंट की तैयारी जल्द ही मुकम्मल कर ली। सफारतकारों ने वज़ारत दिफ़ा के शोबा अमूर सेहत से रजू किया। वज़ारत दिफ़ा की सेहत कमेटी ने फौरी तौर पर एयर एम्बुलेंस का इंतज़ाम करके उसे तुर्की रवाना किया। तुर्की में मौजूद सऊदी सफारतकारों ने खातून को उनकी कैमगा से एम्बुलेंस के जरिए एयरपोर्ट पर पहुँचाया, जहाँ पहले से मौजूद एयर एम्बुलेंस के जरिए उन्हें वतन मुंतकिल कर दिया गया। बैंक फ्रॉड की रिपोर्ट अबशर के जरिए कैसे की जाए। अबशर प्लेटफॉर्म के जरिए बैंक से रकम चोरी करने की रिपोर्ट बासानी कराई जा सकती है। वज़ारत दाखिला के पोर्टल अबशर इंतज़ामिया का कहना है कि बैंक कार्ड मादा के जरिए रकम चोरी होने पर बिला ताख़ीर रिपोर्ट कराई जाए। सबक न्यूज़ के मुताबिक अबशर प्लेटफॉर्म की इंतज़ामिया ने मादा कार्ड होल्डर्स की सहूलत के लिए रकम चोरी होने की सूरत में रिपोर्ट कराने के तरीक़ाकार की वजाहत की है। अबशर पोर्टल पर लॉग इन करें, माई सर्विसेज में जाएँ, उसके बाद अमन आमा के सेक्शन का इंतखाब करें, जहां पर मालियाती फ्रॉड वो सिलेक्ट करके उसमें अपनी जो डिटेल है वो फिल करें, जिसमें चोरी होने वाली रकम और तमाम डिटेल्स उसमें फ्राहम करें। तमाम डिटेल्स लिखने के बाद अबशर पोर्टल के जरिए ही उसे अपलोड कर दिया जाए, जिस पर दरख्वास्त गुजार के मोबाइल पर मैसेज के जरिए मुतला किया जाएगा कि रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है और उसका फॉलो अप नंबर क्या है। सऊदी नेशनल ऑर्केस्ट्रा में पहली खतून वायलिन नवाज का मुनफरद अंदाज। मौसीकी का खूबसूरत साज वायलिन बजाने वाली सऊदी डीजे और प्रोड्यूसर क्यान, जो अपना असल नाम जाहिर नहीं करना चाहती, उन्होंने इंडियन मौसीकी सीखने का फैसला किया तो वो सब कुछ सीखने लगी। अरब न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने बताया कि इब्तदा में ये नहीं जानती थी कि ये अच्छी चीज़ है या बुरी, लेकिन जब मैं किसी चीज़ का तहिया कर लूँ तो फिर भरपूर तौर पर उसका हिस्सा बन जाती हूँ। क्यान का सफ़र गैर रवायती और मुनफरद इस तरह से है कि मुबैना तौर पर वो सऊदी नेशनल ऑर्केस्ट्रा में पहली खतून वायलिन नवाज हैं। वो अपने ख़ानदान की पहली कार हैं, लेकिन उनका कहना है कि उन्हें फ़नून से मोहब्बत अपनी दादी से विरासत में मिली, जो कि आर्टिस्ट थी। पाकिस्तानी को लूटने वाले 2 शामी गिरफ्तार। तबूक रीजन की पुलिस ने रियाद पुलिस के ताउन से पाकिस्तानी को लूटने वाले 2 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार कर लिया। सबक न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अमन फोर्स का कहना था कि 2 शामी शहरी जो विजिट वीज़े पर सऊदी अरब में मुकीम थे, उन्होंने एक पाकिस्तानी को रोका और हथियार के जोर पर उसे लूट कर फरार हो गए। उसके बाद फोर्स का कहना है कि मुलजमान की शनाख्त वायरल होने वाली वीडियो के जरिए की गई, जिनके बारे में तमाम इलाकों की पुलिस को अलर्ट कर दिया गया था। दोनों मुलजमान वारदात के बाद सऊदी अरब से निकलने की कोशिश कर रहे थे, मगर वो अपनी इस कोशिश में कामयाब ना हो सके। मुलजमान को रियाद पुलिस ने गिरफ्तार करके उसे तबूक रीजन की पुलिस के हवाले कर दिया। अमनामा फोर्स का कहना है कि दोनों शामी शहरियों से इब्तदाई तफ्तीश के बाद उन्हें प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया जाएगा। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में पीर तक बारिश का इम्कान। शहरी दफा का कहना है कि सऊदी अरब के बाद इलाकों में जुमेरात से पीर तक बारिश की तवक्को है। जिन मकामात पर बारिश का इम्कान है, वहाँ लोगों को चाहिए कि वो सफ़र के दौरान एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। अखबार 24 के मुताबिक शहरी दफा ने मौसमियाती मरकज़ की जानब से जारी होने वाली रिपोर्ट के हवाले से मजीद कहा कि अलबाहा, असीर और जजान रीजन के बाद इलाकों में हल्की जबकि कहीं मूसलाधार बारिश की तवक्को है, जबकि निजरान और मदीना मुनव्वरा के इलाकों में दरमियाने दर्जे की बारिश का इम्कान है। मौसमियाती रिपोर्ट में बारिश के हवाले से कहा गया कि मक्का मुकर्रमा रीजन के इलाके ताइफ, मेसान, अज़म, अल-कामिल और अर्दियात में हल्की से दरमियाने दर्जे की बारिश की तवक्को है, जिसका सिलसिला मक्का शहर, खलीज, चमूम, अल-कनफज़ा, अल-लैस तक फैल सकता है। रियाद रीजन में भी गर्दो गुबार के साथ हल्की बारिश की लपेट में रहेगा, जबकि वादी अल-दवासिर और रफीफ के इलाकों में भी हल्की से दरमियाने दर्जे की बारिश की तवक्को है। शहरी दफा की जानब से शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को भी खबरदार किया गया है कि बारिश के दौरान हाईवेज पर सफ़र करते वक्त एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। ख़ास तौर पर नदी नालों को अबूर ना करें, ना ही नशेबी इलाकों में क़याम करें। अलबाहा शहर मेले में नाबीना लड़की की बांसुरी पर मशहूर कौन धुने।
الباحہ میں 16ویں بین الاقوامی شہد میلے کا آغاز رواں ہفتے کر دیا گیا۔ سعودی وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت کی جانب سے میلے کا انعقاد کیا گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایسپی کے مطابق الباحہ کے شہد میلے میں آنے والوں کی سب سے زیادہ توجہ 15 سالہ نابینا سعودی لڑکی رتاج محمد العدوانی نے حاصل کی ہے۔ 15 سالہ رتاج بانسری کے ذریعے مسحور کن دھنیں چھیڑ کر شائقین کو اپنی جانب متوجہ کر رہی ہے۔ وہ کئی سٹالز پر بھی جا کر بانسری پر مختلف دھنیں چھیڑتی ہیں۔ فیسٹیول میں آنے والے لوگ اس موقع پر رتاج کی بانسری بجاتے ہوئے تصاویر اور ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پر شیئر کر رہے ہیں۔ رتاج نے بتایا کہ اسے بچپن سے بانسری کا شوق تھا اور والدین نے اس سلسلے میں ان کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ منشیات فروشی میں ملوث مصری شہری کو سزائے موت دے دی گئی۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ مکہ ریجن میں منشیات فروشی کے جرم میں ملوث مصری شہری کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق پولیس نے مصری شہری مصباح کو نشہ ور گولیاں فروخت کرنے کے الزام میں گرفتار کیا تھا۔ ابتدائی تحقیقات کے بعد جرم کا اعتراف کر لیا، جس پر اس کا چلان عدالت بھیجا گیا۔ عدالت میں اقبالی بیان اور ثبوتوں کی موجودگی میں سزائے موت کا حکم دیا گیا۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ جمعرات کو مکہ ریجن میں عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے منشیات فروشی کے جرم میں ملوث شہری مصباح امام کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا ہے۔ سعودی اسٹینڈرڈ میٹرولوجی اور کوالٹی آرگنائزیشن نے کہا کہ کمرے کے سائز کے مطابق ایئر کنڈیشنر اس کا سائز منتخب کرنا چاہیے، اسے دروازوں اور کھڑکیوں سے دور مناسب جگہ پر نصب کرنا چاہیے، یہ اسی کارکردگی کو بہتر بنائے گا۔ اتھارٹی نے ایک انفارمیشن انفوگرافی کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ کمرے کے سائز کے لیے موزوں اے سی کا سائز جاننے کے لیے کمرے کے طول و عرض کی بنیاد پر اس کی پیروی کی جا سکتی ہے۔ لمبائی اور چوڑائی اور اونچائی انٹو 300 میٹر کے حساب سے آپ اے سی وہ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے اس کی جو ایک مثال دی ہے، اس میں انہوں نے ایک کمرے کی لمبائی 4 میٹر اور چوڑائی 5 میٹر اور 3 میٹر کی اونچائی، تو اس حساب سے انہوں نے کمرے کے لیے مناسب ایئر کنڈیشن کا سائز ہے وہ 18 ہے۔ سعودی عرب کی ٹرینوں نے 2024 کی دوسری سہ ماہی کے دوران 9.3 ملین سے زیادہ مسافروں کو سہولت فراہم کی ہے۔ جنرل اتھارٹی برائے ٹرانسپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ موجودہ سال 2024 کی دوسری سہ ماہی کے دوران سعودی عرب کی ٹرینوں کی ریکارڈ تعداد 9.3 ملین سے زیادہ مسافروں سے تجاوز کر گئی ہے، جس میں 13% سے زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہروں کے درمیان 24,24,570 مسافر ان کو منتقل کیا، جبکہ شہروں کے اندر 68,76,668 مسافروں کو منتقل کیا، کہ گزشتہ سال اس کے 2023 کی دوسری سہ ماہی کے مقابلے میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ مال بردار ٹرینوں نے بھی سال 2024 کی دوسری سہ ماہی کے دوران 6.9 ملین ٹن سے زیادہ سامان اور معدنیات کی ٹرانسپورٹ کی ہے، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 9% وہ زیادہ ہے۔ ٹرینوں کی ٹرانسپورٹ مسافروں اور سامان کی ٹرانسپورٹ کو آسان بنانے کے لیے اور کاربن کے اخراج میں کم کرنے کے لیے بہترین سروس وہ دی جا رہی ہے۔ عمرہ، حج اور اسلامی سیاحتی نمائش میں دنیا کے مختلف ملکوں کے 150 حج اور عمرہ کاروباری افراد شرکت کر رہے ہیں، جو 26 سے 28 جولائی 2024 تک جکارتا کنونشن سینٹر اس کے اسمبلی ہال میں منعقد ہو رہی ہے۔ نمائش کے مقررین میں انڈونیشیا میں 2 مقدس مساجد کے متولی کے سفیر فیصل بن عبداللہ العمودی اور دنیا کے مختلف خطوں سے آنے والے جو عازمین ہیں ان کی خدمت کرنے والی حج کمپنیاں شامل ہیں۔ نمائش میں حج اور عمرہ کے شعبے سے وابستہ 50 کے قریب مقامی کاروباری حضرات اس میں بھی شرکت کر رہے ہیں۔ پہلی سہ ماہی کے دوران سعودی عرب میں ای کامرس ٹریڈ 44 ارب ریال سے تجاوز کر گئی۔ سعودی عرب میں مادہ کارڈز کے ذریعے ای کامرس کی فروخت نے 22% سالانہ ریکارڈ منافع حاصل کیا، جس میں 7.89 ارب ریال کا اضافہ ہوا، جو کہ 2024 کی پہلی سہ ماہی میں 44.42 بلین ریال کی سطح تک پہنچ گئی۔ سال 2023 پہلی سہ ماہی میں ای کامرس تجارت 36.53 بلین ریکارڈ کی گئی۔ سعودی عرب کے مرکزی بینک کی جانب سے مئی کے شماریاتی بلیٹن میں ظاہر کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق انجام پانے والے لین دین کی تعداد 263.24 ملین تک پہنچ گئی، جو کہ اب تک کی بلند ترین سطح ہے۔ جمعرات کو سعودی عرب میں سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ سعودی عرب کی گولڈ مارکیٹ میں جمعرات 25 جولائی کو اضافے کے بعد اچانک کمی کا رجحان دیکھا گیا۔ آجا نیوز کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونے کے ریٹ جمعرات کو 286.24 ریال رہے، ایک دن پہلے اس کے ریٹ 290.41 تھے۔ 22 کیرٹ کے ریٹ 262.39 اور 21 کیرٹ 1 گرام سونے کے ریٹ 250 ریال اور 46 رہے ہیں۔
اس طرح اگر ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 49 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 35 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 30 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 72 پیسے، منی گرام 73 روپے 9 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 50 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 7 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 89 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 88 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 99 پیسے، منی گرام 21 روپے 93 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 96 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔